शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। पूरी दुनिया में सिर्फ एक शख्स है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है और वो खुद आप हैं। मुझे कोई परवाह नहीं दुश्मनों की, बस मुझे नफरत है उन लोगों से जो दोस्ती के लिबास में मुनाफिक हों। जिंदगी तब खूबसूरत लगती है जब किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट हो और वजह आप हो। खुद में काबिलियत पैदा करें, दूसरों में नुक्स निकालकर खुद को काबिल साबित मत करें। मसले खुद हल नहीं होते, करने पड़ते हैं, और उसके दो तरीके हैं, या तो खुद में हिम्मत तलाश करो या ज्यादा हिम्मत वाले को तलाश करो। जिंदगी की ठोकर बहुत निराली है। जब भी लगती है किसी की असलियत दिखा जाती है या फिर कुछ ना कुछ सिखा जाती है। हमने छोड़ दिए वो लोग जिन्हें जरूरत थी, कदर नहीं। अगर जिंदगी आरती है तो मुश्किलात भी मुश्किल नहीं, बस तुम अपने रब के शुक्रगुजार रहो। एहसान फरामोश का सबसे बड़ा एहसान ये है कि वो दुख ना दे। गुफ्तगू कीजिए मगर एहतियात के साथ। लोग मर भी जाते हैं अल्फाज के साथ। मेरे अल्लाह पाक ने ये कहकर बड़ी तसल्ली दी है कि वो लोग तेरे काबिल ही न थे जिनको तुमसे दूर किया मैंने। दूसरों की गलतियां और कोताहियां बड़ी महफिल में बयान करना कम ज़र्फ और इंसान से कमतरी के शिकार लोगों का काम होता है। जब इंसान जिंदगी की तलहियों से थकने लगता है तब आसमान को उलझी नजरों से तकने लगता है। हर बार कसूर तरबियत का नहीं होता, बाज़ औक़ात कुछ रंग सोहबतों के भी चढ़े होते हैं। कायनात की सबसे महंगी चीज़ एहसास है जो दुनिया के हर इंसान में नहीं होती। जो तकलीफ तुम खुद बर्दाश्त नहीं कर सकते वो किसी दूसरे को भी ना दो। आजिज़ी ये है कि इंसान दूसरों के अंदर एक बुराई देखे तो उसे अपनी 10 याद आ जाए। शोहर के लिए बीवी से बढ़कर और बीवी के लिए शोहर से बढ़कर कोई दोस्त नहीं हो सकता। अगर आपस में मशवरा करके जिंदगी के फैसले मिलकर किए जाएं तो जिंदगी बहुत पुरसुकून गुजरेगी। नाज से गुजरी गई और नाज की हकदार अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी रोती थी कि सरूरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाए। ये औरत का हक और मर्द का फर्ज है। मोहब्बत के कर्ज ऐसे ही लुटाए जाते हैं। अगर इस दुनिया में खुश रहना है तो ये बात जान लो, तुम्हारे रोने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। बस यही सोच के पत्थर को तराशा हमने, ऐन मुमकिन है कि अंदर से मोहब्बत निकले। किसी को इतना मजबूर मत करो कि वह जहर निकलते निकलते जहर उगलना शुरू कर दे। हर वो ताल्लुक और रिश्ता जिसके लिए मैंने शिद्दत दिखाई, उसने मुझे सिवाय ज़हनी अज़ियत और आंसुओं के कुछ नहीं दिया। वही कारवां, वही रास्ते, वही जिंदगी, वही मरहले, मगर अपने अपने मुकाम पर। कभी तुम नहीं, कभी हम नहीं। आपके अल्फाज आपकी तरबियत, खानदान और मिजाज का पता देते हैं। अपनों की गलतियां भी अपनी होती हैं, मिलजुल कर सुधार लेनी चाहिए। अना की दस्तार बांधकर दूसरों के झुकने का इंतजार नहीं करना चाहिए।
دنیا میں بولی جانے والی تمام زبانوں میں سے میٹھی زبان مطلب کی ہوتی ہے۔ میں نے کچھ لوگ ایسے بھی غریب دیکھے ہیں جن کے پاس پیسوں کو سوا کچھ نہیں۔ علم یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کیا کہنا ہے، حکمت یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کس وقت کہنا ہے۔ اے میرے پیارے رب، میرے والدین کو ان 70,000 لوگوں میں شامل فرما دے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے، آمین ثم آمین۔ لوگ اپنی عزت اور انا دکھانے کے چکر میں اچھے سے اچھے رشتے کھو بیٹھتے ہیں۔ اگر خوش ہو تو آہستہ سے ہنسا کرو تاکہ غم نہ جاگ جائے، اور اگر غمگین ہو تو آہستہ سے رویا کرو تاکہ آنے والی خوشی نا امیدی میں نہ بدل جائے۔ دو ہی چیزیں ایسی ہیں جن میں کسی کا کچھ نہیں جاتا، ایک مسکراہٹ اور دوسری دعا۔ ہمیشہ بانٹتے رہیں۔ مشکل ہوتا ہے نا جب اس بڑی دنیا میں کوئی ایسا انسان بھی نہ ہو جس کو مل کر آپ بتا سکے کہ زندگی کتنی گھٹن گزر رہی ہے۔ اس غریبی سے پناہ مانگو جو مایوس کر دیتی ہے، اور اس مال سے پناہ مانگو جو مغرور کر دیتا ہے۔ برداشت کرنا بزدلی نہیں بلکہ زندگی کا ایک اہم اصول ہے۔ جس شخص کے پاس قوت برداشت ہے وہ کبھی ہار نہیں سکتا۔ دل اس سے نہیں لگانا جسے اپنے حسن پہ غرور ہو، دل اس سے لگانا جسے محبت سمجھنے کا شعور ہو۔ کسی انسان کے کم ظرف ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنی زبان سے اپنی تعریف کے لیے مجبور ہو جائے۔ رہی تعلیم مشرق میں نہ مغرب میں رہی غیرت، یہ جتنے پڑھتے جاتے ہیں جہالت بڑھتی جاتی ہے۔ انسان وہ لڑائی کبھی نہیں جیت سکتا جس میں دشمن اس کے اپنے ہوں۔ کچھ لوگ اپنی آدھی زندگی پڑھنے میں گزار دیتے ہیں اور سیکھتے کیا ہے؟ دوسروں کو نیچا دکھانا۔ صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کرتی ہے۔ منزلوں کو حاصل کرنے والے کبھی دیر تک سویا نہیں کرتے۔ میں محبت نہیں چاہتی، عزت چاہتی ہوں۔ تم بے شک محبت سے پیش نہ آؤ مگر عزت سے برتاؤ کرو، کیونکہ عزت کرو گے تو محبت خود ہی ہو جائے گی۔ ہنستے ہوئے چہروں کو غموں سے آزاد نہ سمجھو، تبسم کی پناہوں میں ہزاروں درد ہوتے ہیں۔ جس رشتے میں آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں ہوں وہ رشتہ کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ ایک دن ہم سب ایک دوسرے کو یہ سوچ کر کھو دیں گے کہ وہ یاد نہیں کرتا تو میں اسے کیوں یاد کروں۔ ہر شخص کی ایک اپنی کہانی ہوتی ہے، وہ ایسا کیوں ہے، اس کی بھی کچھ نہ کچھ وجہ ہوتی ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ کسی کو پرکھنے سے پہلے اس کے حالات کا مکمل جائزہ لیا جائے۔ اللہ پاک ہر پرندے کو رزق دیتا ہے مگر اس کے گھونسلے میں نہیں ڈالتا۔ رزق حاصل کرنے کے لیے پرندے کو خود سے کوشش کرنی پڑتی ہے۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، شیئر، لائک اینڈ کمنٹس میں ضرور مجھے بتایا کیجیے کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔